अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। हमारे सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन रुश्द व हिदायत के आलमबरदार, ईमान और तकवा के मेयार, हर खैर के काम में सबकत करने वाले थे। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक ज़माने को पाया, नुज़ुल कुरान के गवाह बने, तरबियत और तज़किया का आला मेयार उन्हें नसीब हुआ और उन्होंने भी ईमान और तकवा की कसौटी पर उतर करके अल्लाह के बारगाह में रिदा मंदी और अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने की सर्टिफिकेट हासिल की। चनाचा कहा गया रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु। इन्हीं जलील क़द्र सहाबा ने अपने पीछे ऐसे अक़वाल ज़र्री छोड़े जो रहती दुनिया तक लोगों की रहनुमाई के लिए मनारा नूर का किरदार अदा करते रहेंगे। आज मैं उस जलील क़द्र साहबी का एक कौल आपके सामने रखने जा रहा हूं जो इस उम्मत में सबसे ज्यादा हलाल और हराम का इल्म रखने वाला था। अअलमुकुम बिल हलाल वल हराम मुआज़ इब्न जबल। तो मैं सहाबा में हलाल और हराम उमूर का इल्म सबसे ज्यादा रखने वाले हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु अन्हु थे। मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुतअद्दिद मरवियात और उनके दरख्शंदा अक़वाल हम तक पहुंचे। उन्हीं में एक वो कौल है जिसे इमाम अबू दाऊद ने अपने सुनन में जगह दी और अल्लामा अलबानी ने उसे सही करार दिया। वो ये था कि अनकरीब एक दौर आएगा कि कहने वाला कहेगा मा लिन्नासी ला यत्तबिऊनी वक़द क़रअतुल क़ुरआन। भला लोगों को क्या हो गया, मैं उन पर कुरान पढ़ता हूं और ये लोग मेरे पीछे पीछे क्यों नहीं चलते, ये मेरे फॉलोअर क्यों नहीं बनते। मा लिन्नासी ला यत्तबिऊनी वक़द क़रअतुल क़ुरआन। और इस असर में, इस अजीम कौल में आगे चल करके ये है कि एक वक्त आएगा वो कहेगा हत्ता अब्तदिअ लहुम गैरा। लोग तो मेरे पीछे चलने चाहिए, मेरे फॉलोअरों का एक बहुत बड़ा जमगठा तैयार हो जाना चाहिए। कुरान भी पढ़ा, नहीं लगे मेरे पीछे, हदीसें भी सुनाई, नहीं चले मेरे पीछे। अब हत्ता अब्तदिअ लहुम गैरा, अब मैं कुरान और सुन्नत के अलावा इनके लिए बिदआत ईजाद करूंगा, तो देखता हूं कि क्या ये मेरे पीछे चलते हैं या नहीं। चनाचा लोगों के जमगठे की तादाद बढ़ाने की खातिर, अपने फॉलोअरों की तादाद ऊंची बनाने की खातिर यह शख्स किताब और सुन्नत के बजाय बिदआत और दीन में नई ईजाद करदा चीजें दाखिल करना शुरू कर देगा। चनाचा हज़रत मुआज़ इब्न जबल हमें नसीहत करते हैं इय्याकुम व मब्तदा, खबरदार तुम बचना उसकी उन बिदअती हरकत से जो वो नई चीजें दीन के नाम पर दाखिल करेगा। महज लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद बज़्ज़ा में ख्वैश सवाद आजम को अपने पीछे चलाने का नशा उसे दीन के काफी होने के अकीदे से हटाएगा और उसके दिलो दिमाग में यह रासिक करेगा कि लोग बिदअत के पीछे ज्यादा चलते हैं। लोगों का रुझान बिदअती जगहों, बिदअती उमूर, बिदअती मामलात, बिदअती त्योहारों की तरफ ज्यादा बढ़ता है। तो क्यों ना मैं भी इसी दरिया में गोताजन हो जाऊं ताकि मुझे भी लोगों की कसरत की पेशवाई,
لوگوں کی امامت کا شرف حاصل ہو جائے، جو اس طرح کے دین میں نئے ایجاد کردہ چیزوں میں زیادہ سے زیادہ پیچھے چلتے ہیں، تو وہ بھی اس نتیجے پر پہنچے گا، لوگوں کی پیروی، لوگوں کے بڑھاوے، لوگوں کی کثرت کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے وہ کتاب و سنت کو یک طرف رکھ کر کے بدعات کے مہلک، بدعات کے تباہ کن، بدعات کے بھنور میں جا کر کے پناہ لے گا، لیکن یہ بھول جائے گا کہ یہی اس کے لیے ہلاکت ہے۔ اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّ كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ۔ اس لیے حضرت معاذ ہمیں اور آپ کو نصیحت کرتے ہیں اتقوا زیغۃ الحکیم فإن فی الحکیم ضلالہ۔ تم اس طرح کے حکمت کی باتیں کرنے والوں، دین کی باتیں کرنے والوں کی گمراہی سے بچو، کہ یہ لوگوں پر گمراہی کے دروازے کھولتے ہیں۔ ان لوگوں کی باتوں میں گمراہی ہے، گرچہ کی اس کا لباس کتنا عمدہ ہے، گرچہ کی اس کے بول کتنے عمدہ ہے، گرچہ کی اس کی نقش نگاری کتنی عظیم ہے، لیکن ہے تو وہ قال اللہ اور قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہٹ کر کے ہی، اور اس کی بنیاد غلط نیت پر، نیت فاسدہ پر رکھی گئی ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو ان کی راہ سے، ان کی پیروی سے، ان کے نقش قدم پر چلنے سے بچنا چاہیے۔ آج جب ہم اپنے آس پاس ماحول کو دیکھتے ہیں تو ہمیں سنت کے ایوان سونے لگتے ہیں، ہمیں توحید کے ایوانوں میں لوگوں کی کثرت نظر نہیں آتی، لیکن اس کے برخلاف شرک کے مراکز آباد ہیں، بدعات کے مراکز لوگوں کی آواجاوی سے اٹے پٹے ہیں۔ تو ہمیں دھوکہ نہیں لگنا چاہیے، ہمیں امام ابن القیم کی بات ہر وقت مد نظر رہنی چاہیے کہ لا یغرنک، لا تغتر بکثرت الحالکین، لا تغتر بکثرت الحالکین۔ برائی کے راہ پر چلنے والے لوگوں کی کثرت سے تمہیں دھوکہ نہ لگ جائے کہ اس راستے پر چلنے والے بہت زیادہ ہیں۔ لوگوں کی زیادہ اس راہ کو اختیار کرنے سے تمہیں دھوکہ نہیں لگنا چاہیے کہ اسی راستے پر کامیابی ہوگی، اس لیے کہ ہمیشہ کم ہوتے ہیں۔ اسی لیے لوگوں نے کہا کہ ہمیں صراط مستقیم پر بھیڑ نظر نہیں آئی، صراط مستقیم پر چلنا آسان ہوا۔ کچھ لوگوں نے کہا ہمیں سچ کے راستے پر چلنے میں کسی مصیبت کا سامنا نہیں ہوا، کہ سچ کے راستے پر چلنے والوں کی تعداد کم تھی۔ اس کے برخلاف جہاں اس کے عکس کام ہوتا ہے، دعوت ہوتی ہے، بول ہوتا ہے، نعرہ ہوتا ہے، میلہ ہوتا ہے، تو وہاں ہلاکت، بربادی ہوتی ہے، گرچہ کے لوگوں کی کثرت، مال کی فراوانی، دنیا کی بہتات، یہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ آج معاذ بن جبل کی یہ بات بہت یاد آئی، آج معاذ بن جبل کی یہ بات، رضی اللہ عنہ کی بات بہت یاد آئی کہ جب تک قاری قرآن پڑھتا رہا، لوگ اس کے پیچھے کم چلتے ہیں، جب وہ سنت سناتا رہا تو سنتوں کی بات سن کر کے اس کے پیچھے لگنے والے کم تھے، لیکن ہائے افسوس کہ بدعت کے بول، بدعت کے نعرے، بدعت کی آوازیں، ان پر لبیک کرنے والے بہت سے آج ہمارے آس پاس اسی منظر کی عکاسی ہوتی ہے۔ ھذا ما عندی وصلی اللہ تبارک و تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔